अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अब्दुल मन्नान है। आज हम बिलीव सिस्टम की बात करेंगे कि कैसे बिलीव सिस्टम हमारे उस नज़रिए और हमारी उस परसेप्शन को इन्फ्लुएंस करता है, जिसकी मदद से हम इस दुनिया को देखते हैं। नाज़रीन, सब चीज़ों, बातों का इन्हसार हमारी महसूसात पर होता है, हमारे इदराक पर होता है। हम किसी चीज़ को, किसी फ़र्द को जिस तरह का अपने बारे में समझेंगे, उसका उसी तरह का असर हम पर पड़ेगा। अगर हम किसी बात को, किसी फ़र्द को अपने लिए अच्छा ख़्याल नहीं करते, तो उसका हम पर मनफ़ी असर पड़ेगा। इस तरह जिन मामलात को हम अपने लिए अच्छा ख़्याल करते हैं, उन चीज़ों का हम पर मस्बत असर पड़ता है। नाज़रीन, हमें चाहिए कि हम किसी भी चीज़ को इंतहाई शिद्दत से अपने लिए मनफ़ी महसूस ना करें, बल्कि ज़हन व दिल में एक मस्बत पहलू नुमायाँ रखना चाहिए। अपने रवैये में, अपने बिहेव में एक लचक रखनी चाहिए ताकि हमारा बिलीव सिस्टम बेहतरीन तरीके से काम करे, ना कि रिजिड हो जाए। रिजिडिटी हमेशा मसाइल को जन्म देती है। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे घड़ी की सुई फंस जाए, तो आपने सोचा कि ये चीज़ ऐसे होनी चाहिए थी तो ऐसे ही होनी चाहिए थी, हर चीज़ मेरे अकॉर्डिंग होनी चाहिए थी, फ़लाँ मेरे पे हंसा क्यों था, फ़लाँ को चाहिए था ऐसे ना करता, फ़लाँ ने ऐसा क्यों कर दिया। तो आप अपने बिलीफ सिस्टम को जब फ्लेक्सिबल रखोगे, रिजिड नहीं रखोगे, तो आप मेंटल हेल्थ बेहतर रख सकोगे। वी आर द विक्टिम्स ऑफ आवर बिलीफ सिस्टम। हम अपनी सोच के, अपने बिलीफ सिस्टम के गुलाम होते हैं। नाजरीन, बिलीव्स इज़ एन इंटरनल मेंटल स्टेट। आप ज़हनी तौर पे किसी चीज़ को किस तरह का परसीव करते हैं, ये आपका बिलीव है। और अक्सर मैं कहता हूँ, ये जो गुमान है, ये जो बिलीव है, जिस तरह का हम ये रखेंगे, हमारी ज़िंदगी उसी तरह की होनी शुरू हो जाएगी। इनफैक्ट अल्लाह ताला भी हमारे गुमान के मुताबिक फ़ैसले करते हैं। जो सोचता हूँ होने लगता है, जुड़ा हुआ है ज़माना मेरे गुमान के साथ। नाज़रीन, आपने देखा होगा जो लोग एंशियस होते हैं, डिप्रेस होते हैं, उनके बिलीव सिस्टम, उनके बिलीव्स डिस्टॉर्शंस का शिकार होते हैं, इंतहाई बगाड़ का शिकार होती हैं। उनके थिंकिंग पैटर्न्स को अगर देखें तो कोई किसी किस्म का उसमें सुधार लाना नहीं चाहता। बिलीव्स आर आवर ब्रेन्स वे ऑफ मेकिंग सेंस। हमारे ब्रेन को चलाने वाले ये हमारे बिलीव सिस्टम है। अगर मैं इसकी छोटी सी वियर्ड किस्म की एग्जांपल देता हूँ, आपने बैठे बैठे सोच लिया कि आपको वॉशरूम जाने की हाजत है। अगर नहीं भी है तो ऑर्डर जारी हो जाएंगे, आपके बिलीव की वजह से ऐसा महसूस होना शुरू हो जाएगा। कुछ लोग इलनेस एंग्जाइटी का शिकार होते हैं, उनका बिलीव होता है डॉक्टर पे या लेबॉर्ट्री टेस्ट पे। वो लेबॉर्ट्री टेस्ट करवाते हैं, 10-15 दिन उनके सुकून से गुजर जाते हैं, क्योंकि उनके टेस्ट पॉजिटिव नहीं आते। उनको इलनेस एंग्जाइटी है, उनको हमेशा ये ख्याल रहता है कि उनकी जान निकल जाएगी, वो मर जाएंगे, उनको कोई बड़ी बीमारी ना हो जाए। हेल्थ कॉन्शियस होते हैं वो, और उनका ये कॉन्शियस होना उनके बिलीव सिस्टम को रिजिड कर रहा होता है। एज अ साइकोलॉजिस्ट मेरी ये जॉब है कि मैं लोगों के बिलीव सिस्टम को समझूं, जानूं, और उनको ये चीज़ रियलाइज़ करवाऊं कि उनके बिलीव्स में कहाँ पे डिस्टॉर्शंस हैं, कहाँ पे उनके बिलीव्स बगाड़ का शिकार हैं, और उनमें हम सुधार लाने की कोशिश करें। आम तौर पे जो हमारे पास क्लाइंट आते हैं, उनके बिलीव सिस्टम को अगर हम देखें, तो उसमें बहुत ज़्यादा इनएक्यूरेसी पाई जाती है। इनएक्यूरेट वे ऑफ थिंकिंग के बायस वो ऐसे मसाइल का शिकार होते हैं जो कि असल में उनके मसले होते ही नहीं हैं। नाज़रीन, जिस चीज़ को हम मसला बना लेते हैं, वो हमारे लिए मसला बन जाती है, और जिस चीज़ को हम मसला नहीं समझते, वो हमारे लिए मसला नहीं होता। इट्स ऑल अबाउट आवर थिंकिंग पैटर्न्स, आवर बिलीव सिस्टम्स। नाज़रीन, अल्बर्ट एलिस ने एक थेरेपी, जिसके ऊपर हम एक वीडियो बना चुके हैं, REBT, रैशनल इमोटिव बिहेवियर थेरेपी के नाम से एक तरीका इलाज मुतारफ़ करवाया, जिसमें इंसान के इमोटिव एस्पेक्ट्स को, यानी उसके इमोशंस को, उसके बिलीव सिस्टम को जाना जाता है, परखा जाता है। उसके लिए अल्बर्ट एलिस ने एक मॉडल, ABC मॉडल के नाम से एक तरतीब दिया, जिसमें A स्टैंड्स फॉर एनी इवेंट, एनी एक्टिवेटिंग इवेंट, कुछ भी हैपनिंग जो होती है ज़िंदगी में, वो है। B स्टैंड्स फॉर बिलीव सिस्टम, वो जो वाक़या हमारी ज़िंदगियों में होता है, उसके ऊपर हमारा बिलीव क्या है, B इस चीज़ को शो करता है।
اور سی شو کرتا ہے کانسیکوینسز کو، اس واقعے کو لے کر ہماری سوچ کیا ہے اور نتیجے کیا نکلتے ہیں۔ ناظرین، البرٹ ایلس نے یہ چیز ثابت کی ہے کہ دیر از اے بی دیٹ از دی ریزن آف سی، اے از ناٹ دی ریزن آف سی، یعنی کوئی بھی زندگی کا واقعہ ہمارے انجام یا کانسیکوینسز کا باعث نہیں بنتا، بلکہ ہمارے اس واقعے کو لے کے جو بلیف ہوتے ہیں، جو ہماری سوچ ہوتی ہے، وہ ہمیں پرابلمیٹک کرتی ہے۔ وی آر ناٹ ڈسٹرب بائی اور پرابلمس، ہم اپنے مسائل سے پریشان نہیں ہوتے، ان مسائل کے اوپر جو ہماری سوچ ہوتی ہے، وی آر ڈسٹرب بائی اوور تھنکنگ پیٹرنس، بائی اوور بلیوز، ہم ان مسائل کے اوپر جو سوچتے ہیں، جیسا سوچتے ہیں، اصل پریشانی کا باعث وہ بنتی ہے۔ ایک شخص تھا، اس کے حالات خراب ہو گئے، اس نے سوسائڈ کر لیا۔ ایک اور شخص تھا، اس کے بھی حالات خراب ہو گئے، انتہائی خراب ہو گئے، اس نے محنت کی، کوشش کی، لگن سے، صبر سے چلتا رہا اور اس نے اپنے حالات سدھار لیے۔ آپ اللہ تعالیٰ سے جس طرح کا گمان کرو گے، جس طرح کے بیلیو سسٹم آپ کے ہوں گے، اس طرح کے نتائج آپ کو ملیں گے، نہ کہ جو واقعات ہمارے ساتھ پیش آتے ہیں وہ کانسیکوینسز کے ذمہ دار ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ ان واقعات کے اوپر جو ہماری سوچ ہوتی ہے، جو ہمارے بیلیو سسٹم ہوتے ہیں، وہ اصل ذمہ دار ہیں۔ Believes as energy saving shortcuts in our brain and predicting the environment، ہم اپنے بلیو سسٹم کی بیس پہ اپنے انوائرمنٹ کو پریڈکٹ کرتے ہیں۔ مثلاً کسی کے ساتھ کوئی ریلیشن ہے، کوئی کسی کا منگیتر ہے، کوئی کسی کا ہسبینڈ ہے، کوئی کسی کی وائف ہے، تو ان کے بلیو سسٹم جو ہوں گے اس کے باعث وہ توقعات وابستہ کرے گا، اور وہ ماحول سے توقع لگائے گا کہ اب اسے چاہیے ایسا کرے، اب اسے چاہیے ایسا کرے، اور جب اسے چاہیے ایبسلیوٹس مسٹس شوڈز میں چیزیں نہیں ہوں گی تو ہم ڈپریس فیل کریں گے۔ ناظرین، آج کل کے دور میں سب سے بڑی سزا ہے حساسیت، آپ کا اوور سینسٹیو ہونا، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو، چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کے اپنے بلیو سسٹم بنا لینا کہ یہ چیز ایسے ہی ہے، کوئی میرا سگا نہیں ہے، سارے میرے دشمن ہیں۔ ہم خواہ مخواہ لوگوں کو اپنے اوپوننٹ رکھ کر چیزوں کو اور بھی زیادہ بگاڑ لیتے ہیں۔ بیٹھے بیٹھے ہم سوچتے ہیں فلاں میرا دشمن ہے، فلاں میرا سگا نہیں ہے۔ آپ نے توقعات ہی کیوں وابستہ کی؟ آپ نے یہ کیسے سوچ لیا کہ کوئی آپ سے پوچھ کے چلے؟ اس کی مثال لیتے ہیں، مثلاً آپ نے کسی کو کال کی اور اس نے کال کاٹ دی، آپ کبھی بھی پازیٹیو نہیں سوچیں گے، شاذ و نادر ہی ہے کہ کوئی اس میں پازیٹیو سوچے کہ وہ بیزی ہوگا، وہ مصروف ہوگا، وہ ڈرائیو کر رہا ہوگا۔ ہم کیا سوچتے ہیں، اس کی ہمت کیسے ہوئی میری کال کاٹنے کی، میرا میسج سین کر لیا اور فوراً رسپونڈ کیوں نہیں کیا؟ یہ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، یہ وہ جو چھوٹے چھوٹے بیلیف سسٹم ہیں جس کے ہم اسیر ہوتے ہیں، اور پھر ہم توقعات لگاتے ہیں اپنے ارد گرد سے، اپنے ماحول سے، کہ وہ میرے اکارڈنگ چلے۔ یہ وہ ابتدا ہوتی ہے انگزائٹی اور ڈپریشن کی۔ اس پورے تناظر کو ایک مثال سے سمجھتے ہیں۔ اے بی سی ماڈل میں اے اسٹینڈس فار اینی ایونٹ، اینی ایکٹیویٹنگ ایونٹ، مثلاً your employer falsely accuses you to take money in her purse، کہ آپ نے اس کے پرس سے چوری کر لیے پیسے۔ اس پہ بی کیا ہوگا؟ You believe she falsely accuses you. She has no right to accuse you. She has no right to accuse me. She is a bitch. اب یہ دیکھیں، آپ کا بلیو تعین کرے گا کہ آپ کا انجام کیا ہونے والا ہے۔ اس پہ سی کانسیکوینسز کیا ہوگا؟ یو فیل اینگری، آپ اس پہ غصہ محسوس کریں گے، اور غصہ پھر کیا کرے گا؟ آپ کی جاب بھی جا سکتی ہے، غصے کی وجہ سے آپ کا خون کم ہو جائے گا، آپ میں ڈپریس فیل کریں گے آپ۔ جبکہ اس واقعے میں اگر بلیو چینج کر دیا جائے، ٹھیک ہے، ایک واقعہ ہوا، آپ پہ چوری کا الزام لگ گیا کہ آپ نے فلاں کے پرس سے چوری کی ہے، اور اس پہ بلیو پہلے آپ کا کیا تھا؟ She has no right to accuse me. اس کی ہمت کیسے ہوئی میرے پہ الزام لگانے کی؟ اب اس بلیو کے تحت نتیجے تو پھر الٹے ہی آئیں گے نا، غصہ آئے گا، کوئی اور آئے گا ہماری لائف میں، وہ کہے گا تمہارے ساتھ زیادتی ہوئی، تم ایسے کر دو، تم ویسے کر دو، اور ہم اور سیکھ پا ہو جائیں گے، اور اس دوران میں ہماری مینٹل ہیلتھ کا ستیہ ناش ہو جائے گا۔ اگر اس جگہ پر بی یعنی بیلیف بدل کے دیکھیں، کوئی بیلیف اور رکھ کے دیکھیں، تو سی ڈیفینیٹلی چینج ہو جائے گا، بیکاز بی از دی ریزن آف سی،
A is not the reason of C, यानी कोई भी वाक़या आपकी ज़िंदगी में जो रूनुमा होता है वो मसला नहीं होता। मसला उस वाक़ये के रूनुमा होने पे आपका बिलीव है। मसलन किसी के साथ कोई ऐसे वैसे वाक़यात हो जाते हैं और वो अल्लाह पर यकीन करता है, पुख्ता यकीन करता है, उसका बिलीव है कि जो भी इज़्ज़त ज़िल्लत है अल्लाह की तरफ से है और जो भी तकलीफ़ें हैं, आज़माइशें हैं अल्लाह की तरफ से हैं। मैं अल्लाह ही की तरफ से आया हूँ और अल्लाह ही की तरफ जाना है। इस तरह का बिलीव अगर कोई रखेगा तो सी क्या होगा? वो मुत्तमिन रहेगा। उसका अंजाम ये नहीं होगा कि वो गुस्से में रहे, व्हाय मी, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? मुझे चाहिए था ऐसा हो जाता, उसे चाहिए था ऐसा कर देता, मेरे साथ मेरी बीएससी हो जानी चाहिए थी, मेरा एमफिल होना चाहिए था, मेरी फलां के साथ शादी होनी चाहिए थी। वेयर इज़ रिटन दैट एवरीवन ट्रीट्स यू फेयरली, आपके साथ शहंशाहों वाला सलूक हो? कहाँ पे लिखा है कि अल्लाह ताला आपसे पूछ के चले? अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपसे पूछ के चले, तो अपने गुमान एहसन रखना शुरू कर दें। अपने बिलीव सिस्टम जो हैं, उनको फ्लेक्सिबल कर लें और हमेशा अल्लाह से अच्छा गुमान करें और बंदों से भी बदगुमानी मत करें। नाज़रीन, हमारा ब्रेन मोहताज होता है हमारे बिलीव सिस्टम का। एक मिसाल लेते हैं पॉलिटिकल बिलीव्स की। जो हमारे पॉलिटिकल बिलीव्स होते हैं ये हमारे ब्रेन के अमिगडाला को एक्टिवेट कर देते हैं। इसके बायस हम ज़्यादा एक्टिव महसूस करते हैं और फिर हम ज़्यादा तबाही की तरफ भी जा सकते हैं और ज़्यादा बेहतरी की तरफ भी जा सकते हैं। मसलन हम जब कोई पॉलिटिकल अफिलिएशन पे एक दूसरे के साथ बहस करते हैं तो सम टाइम हम हदूद क्रॉस कर जाते हैं। हम अपने लीडर की पूजा करना शुरू कर देते हैं और दूसरे के लीडर और फॉलोअर्स को गाली गलौज करना शुरू कर देते हैं। ये भी मेंटल हेल्थ में एक बहुत बड़ा गैप ले आता है। मेंटल हेल्थ को लेकर, साइकोलॉजी को लेकर, ज़िंदगी की उलझनों को लेकर आपके ज़हन में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमारे से कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।